लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वा। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, सबसे पहले मैं हज़रत हाफ़िज़ शरीफ हाफ़िज़हुल्लाह का और उसके अलावा आप तमाम साथियों का, भाई अब्दुर्रऊफ़ का, सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपनी मौजूदगी के अंदर मुझे गुफ्तगू करने का मौका इनायत फरमाया। हज़रत हाफ़िज़ शरीफ हाफ़िज़हुल्लाह, इन जैसे उलमा हकीकत में स्टेज की रौनक होने चाहिए और आप सब साथियों ने इन उलमा की गुफ्तगू सुन के जाना है। भाई अब्दुर्रऊफ़, अल्लाह ताला उनके वालिद के ऊपर, इन सब भाइयों के ऊपर अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाए कि आपके साथ गुफ्तगू करने का मौका इनायत फरमाया। आज आपके सामने हमारी कॉन्फ्रेंस का जो उन्वान है अहले हदीस कॉन्फ्रेंस, इस हवाले से चंद गुजारिशात को रखना है कि मैं और आप अभी मौलाना बड़ी तफसील से आपके सामने जिक्र कर रहे थे हज़रत अबू बकर का, कि हज़रत अबू बकर मेराज के वाक़े के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की तस्दीक करते हैं, बात को बड़ा मानते हैं। मेरे भाइयों, बुनियादी तौर के ऊपर अबू लहब में और अबू बकर में सिर्फ एक इसी नुक्ते का फ़र्क है जो भाई यासीन बयान कर रहे थे। क्या कह के गए हैं? अबू लहब को अगर कोई समझता है कि रसूलुल्लाह की ज़ात का मुनकर था, अभी उन्होंने एक और गुफ्तगू में एक नुक्ता बयान किया कि कुफ़ारे मक्का और कुरैशे मक्का भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में क्या कहते थे? अस्सादिक जा रहा है, अल अमीन जा रहा है। ज़ात का इख्तलाफ मौजूद नहीं था। इख्तलाफ किस बात के ऊपर हुआ? बात के ऊपर। अबू लहब ने अपना घर रसूलुल्लाह के घर के करीब इस तरह बनाया था कि सबसे पहले सुबह उठते ही अगर मेरी नजर पड़े तो किस पे पड़े? प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर पड़े। आप इस महीने में बहुत सी रवायात सुनेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के ऊपर अबू लहब ने लोंडियों को आजाद किया। जात का मुनकर नहीं था, जात के बारे में इख्तलाफ नहीं था। जात के मुनकर कुफारे मक्का और कुरैशे मक्का भी आपको सादिक और अमीन समझते थे। इख्तलाफ कहां पैदा हुआ? इख्तलाफ वहां पैदा हुआ जो वाकया भाई ने बयान किया। उमैया बिन हलफ, अबू जहल आज इस जोम में बैठे हैं कि आज अबू बकर को पकड़ लेंगे और अबू बकर से पूछेंगे कि कोई बंदा अगर ये कहे कि एक ही रात में फलस्तीन चला गया, फिर 7 आसमानों पे चला गया, फिर 7 आसमानों से उतर आया और अभी रात का पहर बाकी था, आज उन्होंने ये बड़ा अपनी तरफ से पता खेला। अबू बकर, क्या ये मुमकिन है? हजरत अबू बकर ने कह दिया ये मुमकिन नहीं है। कहा फिर आपके साहिब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कहते हैं। मेरे भाइयों, आपका और मेरा मनहज, आपका और मेरा अकीदा, आज की कॉन्फ्रेंस का जो उन्वान है, मैं यहां से बात शुरू करता हूं, वो ये है। हजरत अबू बकर ने कहा, आपका मनहज बयान कर रहे हैं कि अगर ये बात, वैसे तो अकल में नहीं आती, लेकिन अगर ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है तो मेरा ईमान कहता है ये बात सच है। ये हमारा इख्तलाफ है। अगर बात रसूलुल्लाह की सच है, हक है, तुम जात के पीछे पड़े हो। जात भी अबू बकर ने बड़ी मानी, लेकिन साथ में बात भी बड़ी मानी। मेरे भाइयों, ये बात रसूलुल्लाह की बात की जो अहमियत है, उलमा बैठे हैं, मशाइख बैठे हैं, वो तफसीलन आपके सामने रखेंगे। लेकिन एक हदीस, सिर्फ एक हदीस आप सुन लीजिए, रसूलुल्लाह की बात की अहमियत आपके जहन में आ जाएगी और इसको याद कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हज की फजीलत बयान की, हज के बारे में बात की। एक सहाबी के जहन में सवाल आ गया। सवाल का आ जाना अचंभे की बात नहीं है कि हज की ये फजाइल बयान हो रहे हैं, अफी कुल्ली आमिन या रसूल अल्लाह, क्या ये हज बंदा मोमिन के ऊपर, साहिब इस्तिताअत के ऊपर हर साल के लिए फर्ज है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझ के इस सवाल को इग्नोर कर दिया। फिर पूछा, फिर इग्नोर किया, फिर पूछा, फिर इग्नोर किया। कुछ वक्त गुजर गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अब बुलाओ जो सवाल करता था। मेरे भाइयों, आपका और मेरा मनहज क्या है? उसको बुलाओ जो सवाल करता था। उसको बुलाया गया। आप मुझसे पूछ रहे थे
کہ کیا حج ہر سال کے لیے صاحب استطاعت کے اوپر فرض ہے؟ لو قلت نعم، لو قلت نعم لوجبت، اگر میرے منہ سے صرف نعم 3 حرف اردو میں جی ہاں، صرف جی ہاں نکل جاتا تو میری امت کے اوپر ہر سال کے لیے فرض ہو جاتا۔ دین یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اگر نکل جاتا کہ ہاں جی ہاں نعم، تو یہ واجب ہو جاتا، اور ولو واجبت مستطعتم، اگر واجب ہو جاتا تو تم اس کی استطاعت نہ رکھتے۔ ہم نے علماء سے یہ آیت تو سن لی، وما ينطق عن الهوى ان هو الا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے بولتے ہی نہیں، جب بھی بولتے ہیں وحی کے تابع ہو کے بولتے ہیں۔ یہ بات ہم نے سمجھ لی، لیکن اس سمجھنے کے باوجود آپ کے اور میرے ذہن میں کچھ اشکالات ڈالے جاتے ہیں، کچھ وسوسے ڈالے جاتے ہیں، کچھ وہم ڈالے جاتے ہیں، کچھ اوہام ڈالے جاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 زندگیاں جی۔ آج جتنا بھی انکار حدیث کا فلسفہ ہے، جتنا بھی استحقار حدیث کا فلسفہ ہے یا استخفاف حدیث کا فلسفہ ہے، وہ سارے کا سارا اس بنیاد کے اوپر کھڑا ہے، انکار حدیث کا سارا فتنہ اس بنیاد کے اوپر کھڑا ہے۔ رسول اللہ بشر ہیں، اور کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو بشری تقاضے کے تحت کی ہے، کبھی نبوی تقاضے کے تحت کی ہے۔ میں غامدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کرنا چاہتا ہوں، ایک بشری زندگی ہے، ایک نبوی زندگی ہے۔ کیجئے ڈیوائیڈ، کون فیصلہ کرے گا یہ حکم نبوی ہے، کون فیصلہ کرے گا یہ حکم بشری ہے، کون فیصلہ کرے گا؟ یہی اشکال آپ حیران رہ جائیں گے جو آج معاشرے میں حدیث کے خلاف پروپیگنڈا اور حدیث کی اہمیت اور آپ کے منہج کو نشانہ بنانے کی کوشش کرنے کے جتنے بھی طریقے ہیں، یہ وسوسے اس دور میں بھی ڈالے گئے۔ عبداللہ بن عمر بن العاص کو یہی وسوسہ قریشیوں نے ڈال دیا تھا۔ رسول اللہ بشر یتکلم فی الغضب والرضا، رسول اللہ بھی بشر ہیں، کبھی خوشی میں کلام کرتے ہیں اور کبھی غصے میں کلام کرتے ہیں، اور تو ہر بات لکھ لیتا ہے۔ وہ رسول اللہ کی سب سے زیادہ حدیثیں لکھی ہوئی انہی کے پاس موجود تھی، لکھی ہوئی۔ یہ انہوں نے ان کو وسوسہ ڈال دیا تو انہوں نے لکھنا ترک کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے، کہا عبداللہ تو پہلے لکھا کرتا تھا، اب میں دیکھ رہا ہوں تو لکھا نہیں کرتا۔ بات لمبی چوڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ مجھے قریشیوں نے بات کہی ہے کہ آپ بشر ہیں، آپ کبھی خوشی میں ہوتے ہیں، کبھی غمی میں ہوتے ہیں، کبھی غصے میں ہوتے ہیں، تو میں ہر بات لکھ لیتا ہوں، تو اس کے بعد اس بات کے بعد میں لکھنا بند کر چکا ہوں۔ اکتب اکتب فوالذی نفسی بیدی، میرے بھائیو یہ میرا اور آپ کا منہج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لکھا کر، لکھا کر، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، ما یخرج منہ الا حق، اس زبان سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا۔ یہ بات بھی سمجھ آ گئی، لیکن بات مکمل ابھی تک دماغ میں نہیں اتری۔ رسول اللہ کا کلام وہی کتاب ہے، رسول اللہ کی زبان سے جو بات نکلتی ہے وہ حق کے علاوہ نہیں، تو رسول اللہ کا جو حکم ہے کیا وہ اللہ کا حکم نہیں ہے؟ ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فباذن اللہ۔ میرے بھائیو صرف ایک یہ آیت یاد کر لو، انکار حدیث والوں کے منہ کے اوپر ایسا تماچا ہے قیامت تک بھی جواب نہیں دے سکتے۔ قرآن پاک کی کیا آیت ہے؟ ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها۔ رسول، یہ لمبا چوڑا واقعہ ہے، مختصر کر کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا فلاں یہ جو یہودیوں کی بستی ہے اس کے سامنے کی بعض جھاڑیاں کاٹ دو، بعض درخت چھوڑ دو، بعض کھجور کے تنے کاٹ دو، بعض چھوڑ دو۔ حکم کس نے دیا؟ رسول اللہ نے۔ حکم کس کو دیا؟ صحابہ کو۔ کس نے دیا؟ رسول اللہ نے۔ کس کو دیا؟ صحابہ کو۔ اب جب صحابہ نے کاٹ لیا تو یہودیوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا، یہ کیسا رسول ہے، کیسا پیغمبر ہے، درخت کاٹ رہا ہے، یہ ہے وہ، اشکال ڈالا، وہم ڈالا، وسوسہ ڈالا۔ یہاں پہ جب وسوسہ ڈالنے کی باری آئی تو اللہ رب العزت نے رسول اللہ کی حدیث کے بارے میں، رسول اللہ کے حکم کے بارے میں کیا بیان کیا؟ ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فباذن اللہ۔ کہیے فباذن اللہ،
نہیں تم نے جو درخت کاٹے، نہیں تم نے جو چھوڑے، کس کے حکم سے؟ اللہ کے حکم سے۔ جب رسول اللہ کا حکم اللہ کا حکم ہو، جب رسول اللہ کا قول، اس کے اندر کسی باطل کی آمیزش نہیں ہو سکتی۔ جب رسول اللہ کا فرمان دین اور حجت ہو، پھر آپ کسی کی رائے، کسی کے اجتہاد، کسی کی فقاہت کو رسول اللہ کے سامنے جب پیش کرتے ہیں تو آپ کا ایمان ڈولتا نہیں ہے۔ حضرت عمر نے ایک مرتبہ زندگی کے اندر، صلح حدیبیہ کا بڑا لمبا چوڑا واقعہ ہے، تفصیلی گفتگو آپ سے کرنی تھی، لیکن میرے بھائیوں گجرانوالہ کے اندر بھی کچھ ساتھی منتظر ہیں، وہاں بھی جا کے گفتگو کرنی ہے۔ صلح حدیبیہ کا سارا واقعہ آپ کے ذہن میں، حضرت عثمان یہ وغیرہ سارا واقعہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کر لی۔ صلح کرنے کے بعد حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آگے کہ آپ نے یہ کیسی شرائط پہ صلح کی ہے؟ کیا ہم حق پہ نہیں ہیں؟ حق پہ۔ کیا وہ باطل نہیں ہے؟ باطل ہے۔ تو پھر اللہ کے رسول مفہوم یہ ہے کہ آپ نے ایسی شرائط، عمرہ کرنے آئے اگلے سال آئے، قیدی آزاد ہو واپس کر دیا جائے، کوئی آئے تو اس کو واپس کیا جائے وغیرہ، یہ ساری شرائط آپ کے ذہن میں ہوں گی۔ ایک دفعہ زندگی میں حضرت عمر نے اپنی رائے کو رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ انی رسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں۔ حضرت عمر کہتے ہیں پھر عمر بیت گئی، پھر زندگی کے ماہ و سال بیت گئے، پھر زندگی نے اس کے بعد بڑی لمبا عرصہ وفا کی، اللہ کی قسم نیکیاں کرتا رہا، جہاد کرتا رہا، صدقہ دیتا رہا، صرف اس ایک وجہ سے کہ اس دن رسول اللہ کے سامنے جو اپنی رائے پیش کر دی ہے، اللہ میری یہ خطا معاف کر دے۔ آپ رائے کی بات کرتے ہیں، آپ پورے کے پورے فتوے دے دیں حدیث رسول کے خلاف، آپ رسول اللہ کی حدیث کو کچھ نہ سمجھیں، ایمان ضائع نہیں ہوتا۔ اور نبی کے صحابہ کا جو فتویٰ ہے، حضرت حذیفہ بن یمان کا آپ کو میں فتویٰ سناؤں، آپ حیران رہ جائیں گے۔ حلاد بن رافع ایک مرتبہ رسول اللہ کی بارگاہ میں آئے، سلام پیش کیا، پہلے 2 رکعت مسجد کی جو نماز ہوتی ہے، مسجد میں آئے، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد سلام کیا، رسول اللہ نے کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی، واپس لوٹ جا، تو نے نماز نہیں پڑھی، پھر کہا واپس لوٹ جا، تو نے نماز نہیں پڑھی، پھر پڑھی، متعدد مرتبہ ہوا۔ خلاد کہنے لگے اللہ کے رسول مجھے اس سے بہتر آتی ہی نہیں ہے، مجھے بتا دیجئے کہ کیسے پڑھنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تو رکوع کرے اطمینان کیا کر، جب تو سجدہ کرے اطمینان کیا کر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خلاد بن رافع کی عیب دار نماز قبول نہیں ہے۔ میں اور آپ، ابھی قربانی کچھ عرصہ پہلے گزری ہے، ہماری مسجد میں کوئی بھی نمازی آئے نا، یار نماز تے پڑھ دے نا، مولوی حاجی صاحب نماز پڑھ دینے پڑھن دیو، مولوی صاحب نماز پڑھ دینے پڑھن دیو، یار تسی حدیثاں لے آن دیو، انہوں نماز تے پڑھن دیو۔ یہ بات عام ہے کہ نہیں؟ نماز جیسے پڑھتا ہے پڑھ لو، ایمانداری سے بتاؤ۔ اگر قربانی کے ایام میں کوئی بندہ جانور لے کے آپ کے سامنے آئے، اس کی ٹانگ کٹی ہو، اس کا سینگ ٹوٹا ہو، اس کی ٹانگ کٹی ہو، اس کا سینگ ٹوٹا ہو، عیب نظر آ رہا ہوگے، آپ کہیں گے یار حاجی صاحب چلو قربانی تے کارے نے کرن دیو، کہو گے کی کہو گے؟ عیب دار قربانی ہے، عیب دار قربانی ہے، یہ قربانی قبول نہیں ہوگی۔ عیب دار قربانی تو قبول نہیں، لیکن زندگی بیت جائے، عیب دار نمازیں قبول ہیں، رسول اللہ کی حدیث کے خلاف پڑھی جانے والی نمازیں قبول ہیں۔ حذیفہ بن یمان کے سامنے اسی طرح ایک شخص آیا، اس نے نماز کو ادا کیا، حذیفہ نے کہا منذ کم تصلی ہکذا، کب سے ایسی نماز پڑھ رہے ہو؟ کہا جب سے پڑھنا شروع کی ہے ایسے ہی پڑھتا ہوں۔ کہا ما صلیت الآن، ابھی تک تو نے ایک بھی نماز نہیں پڑھی، اگر تو اسی طرح نماز پڑھتے ہوئے فوت ہو گیا تو فطرت کے اوپر نہیں مرے گا۔ 40 سال ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے اور اس کی نماز میں صرف اعتدال کی سنت موجود نہیں ہے، جیسے خلاد بن رافع کے اندر نہیں تھی، رسول اللہ نے ان کی عیب دار نماز کو واپس لٹا دیا۔ اسی طرح یہ کسی مولوی کا فتویٰ نہیں، کسی مفتی کا فتویٰ نہیں ہے، کسی فقیہ کا، کسی مولوی کا فتویٰ نہیں ہے، کس کا؟ صحابی کے رسول کا فتویٰ کہ تو نے 40 سال میں ایک بھی نماز نہیں پڑھی۔ اور دوسری طرف حدیث کے مطابق ذرا حدیث نسائی کے اوپر غور کیجئے،
एक बंदा नमाज पढ़ रहा है, 40 साल तक पढ़ी, कबूल नहीं है, और दूसरी तरफ हदीस के अल्फाज है जिसने रसूलुल्लाह की तरह वुदू बनाया, सिर्फ 2 रकतों को अदा किया। किस तरह? शर्त क्या है? रसूलुल्लाह की तरह वुदू किया, रसूलुल्लाह की तरह नमाज पढ़ी। वो ऐसे हो गया जैसे आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है। सिर्फ 2 रकत रसूलुल्लाह के मुताबिक पढ़ने वाले के सारे गुनाह माफ। मेरे भाइयों, ये वो मनहज है। आज रबीउल अव्वल आ गया, आज बहसें शुरू हो जाएंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने योम पैदाइश के ऊपर खुशी को मनाया, सेलिब्रेट किया। हफ्त रोजे के तहत क्या कहा? मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर को रोजा रखता हूं। मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर को पैदा हुआ, मैं पीर को नहीं, मैं ईद मनाऊंगा। रसूलुल्लाह पीर को रोजा रखते, मैं ईद मनाऊंगा। मुआद अल्लाह, इस बात के अंदर इतना बड़ा फितना है कि बैन इससे मिलती जुलती बात इमाम मालिक के सामने एक शख्स लेके आया था। सही सनद से ये वाकया भी मज़कूर है। इमाम मालिक के पास आके कहने लगा है, इमाम मालिक, मैं मस्जिदुन नबवी से एहराम पहनना चाहता हूँ और मैं मस्जिदुन नबवी से तलबीह पुकारना चाहता हूँ। एहराम आप पहन सकते हैं, लेकिन जो उम्रे की नीयत है वो मैं मस्जिदुन नबवी से करना चाहता हूँ। भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बेर अली से पहनते थे, जिल हिलैफा से पहनते थे, वहां से नियत करते थे। ए इमाम मालिक, मेरे भाइयों, ये एक वाकया समझ लीजिए, ये सारे बातिल फलसफे मिट जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बेर अली से तलबिया कहते थे। ए इमाम मालिक, मस्जिदुन नबवी की ये फजीलत है, इसमें रोज़ा तुम मिन रियादिल जन्नह है, इसमें एक नमाज 1000 के बराबर है। ये मदीना तो रसूल है, यहाँ पे जो है दज्जाल नहीं आ सकता, ताउन नहीं आ सकता। अब मेरी नीयत है, मुझे बेरे अली की हदीस से कोई फजीलत नहीं मिली और मस्जिद नबी की फजीलत साबित है। यहाँ पे नमाज 1000 नमाज से बेहतर है, यहाँ पे रोजा तुम मेरे यादिल जन्नह है। अब मेरी नीयत है कि मैं मस्जिद नबी से तलबी पुकारूंगा। इमाम मालिक ने जो जवाब दिया वो मेरा और आपका मनहज है, वो मेरा और आपका अकीदा है। वही बात आज आपने लोगों को जवाब में कहनी है। इमाम मालिक ने कहा, डर जा, तू फितने में मुब्तला हो चुका है। और फितने में मुब्तला होने की उनके पास दलील है, फलियहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही की आयत। कहा मैं कैसे फितने में मुब्तला हो रहा हूं? कहा तू एक ऐसे अमल की फजीलत बयान कर रहा है और एक ऐसे अमल को अफजल मानता है, तेरा अकीदा यह है कि जिसके बारे में रसूलुल्लाह को इल्म नहीं था और तुझे इल्म हो गया। यह फजीलत जो मस्जिदुन नबी की थी, ये रसूलुल्लाह के इल्म में थी, उन्होंने यहां से इहराम क्यों नहीं पहना? तेरे फितने में मुब्तला होने को यही काफी है कि तू किसी एक ऐसी चीज की फजीलत बयान कर रहा है कि रसूलुल्लाह उसकी फजीलत से आगाह नहीं थे। मेरे बरेलवी भाई जरा गौर करें, जरा फिक्र करें। रसूलुल्लाह ने पैदाइश के दिन रोजा रखा, रसूलुल्लाह ने पैदाइश के दिन रोजा रखा। आप कहते हैं हमने ईद मनानी है, ये फजीलत और अजर सवाब की बात है। मेरे भाइयों, क्या रसूलुल्लाह इस फजीलत से महरूम रह गए? क्या रसूलुल्लाह को इसकी फजीलत इल्म नहीं थी? आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को क्या समझा? और मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह की जात तो इतनी बुलंद आला है, अल्लाह की कसम। उलमा बैठे हैं, आप इनसे बाद में भी पूछ सकते हैं। जब तक कुरान पाक की आयत की भी तशरीह रसूलुल्लाह ना कर दे, वो तशरीह हुज्जत नहीं हो सकती। अगर कोई अपने अकल, अपने फहम, फरासत से गामदी की तरह हम कुरान पाक को सिर्फ लुगत से समझेंगे, किधर से समझेंगे? लुगत से, अरबी जुबान से समझेंगे और सिर्फ लुगत से समझेंगे, हदीस को मिन्हा करके, व अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासी। रसूलुल्लाह सिर्फ शारिअ नहीं है, शारिह भी हैं। रसूलुल्लाह कुरान की तशरीह जो करेंगे वही तशरीह मानी जाएगी। एक आयत आप मुनकिरीन हदीस के सामने रख लीजिए, फलैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक्सुरू मिनस सलाती इन हिफ्तुम अन यफ्तिनकुमुल्लज़ीना कफरू। तुम्हारे पे कोई हर्ज नहीं, तुम नमाजों को कसर कर लिया करो अगर तुम्हें कुफार के हमले का खतरा हो। यहां पे कुरान पाक में जो कसर नमाज है, इसकी इजाजत इन खिफ्तुम, इसके साथ खास की गई है कि नहीं? अगर तुम्हें कुफार के हमले का खतरा हो तो नमाजों को कसर
कर लिया करो। हजरत उमर के पास एक बंदा आ गया था और आके कहने लगा कि ए उमर, अब तो कुफार के हमले का खतरा नहीं रहा, अब हम नमाज कसर क्यों करते हैं? अब आप ऑर्डिनेंस जारी करें कि नमाज कसर नहीं होंगी। तो हजरत उमर ने क्या जवाब दिया था? अजिब तु मिम्मा अजिबता, जिस बात पे तू तअज्जुब का इजहार कर रहा, मैंने भी तअज्जुब का इजहार किया था। मैं रसूलुल्लाह की बारगाह में गया था यही बात लेके जो तू मेरे पास लेके आया। तो अल्लाह के रसूल ने कहा था, मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह ही की तशरीह मानी जाएगी। अगर इनकारे हदीस वाले जमा हो जाएं नमाज कसर को साबित करने के लिए, तो यहां पे नमाज कसर कुरान पाक में किस चीज के साथ खास है? कुफार के हमले के साथ, उनके फितने के साथ, उनके खौफ के साथ। मैं रसूलुल्लाह के पास गया था, रसूलुल्लाह ने कहा था ये अल्लाह ने तुम्हें सदका दिया, इसको कबूल करो। आयतों की तफहीम, आयतों के मानी, हजरत उमर ने पहले क्या कहा? अजिब तु मिम्मा अजिबता। हजरत उमर जैसा फकीह भी कुरान पाक को बराह रास्त समझता है तो गलती का इम्कान है। कुरान पाक की आयात भी अगर समझी जाएंगी तो कैसे समझी जाएंगी? रसूलुल्लाह की तशरीह के जरिए से। अल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अमन व हुम मुहतदून। मुसलमानों के लिए और सहाबा के लिए ये आयत बड़ी संगीन थी, बड़ी सख्त थी कि अल्लाह के रसूल, ऐसे कैसे हो सकता है कि कोई बंदा अपनी जान के ऊपर जुल्म न करे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए कहा था, तुमने कुरान को क्या समझा? इससे मुराद इन शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम है कि जिसके ईमान में शिरक की आमेजिश नहीं होगी इंशाअल्लाह वो अमन में भी रहेगा और वो राह रास्त पे भी रहेगा। और ये मिसाल एक नहीं है, उलमा बैठे पूछ सकते हैं। अदी बिन हातिम ने कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अबयदु मिनल खैतिल अस्वद। अदी बिन हातिम ने जब कुरान पाक की ये आयत नाज़िल हुई, कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुम, जब ये कुरान पाक की आयत नाज़िल हुई, ये सच्चा वाक़या है, तो उन्होंने 2 धागे अपने सराहने में रख लिए थे। कुरान की आयत का तर्जमा, जब तक सफेद धागा स्याह धागे से अलग ना हो जाए। गामदी साहब लुगत के जरिए कुरान पाक को अदी बिन हातिम सहाबी रसूल ने समझने की कोशिश की, अपने सराहने के ऊपर 2 धागे रख दिए और खाते पीते रहे जब तक सफेद धागा नजर ना आना शुरू हो गया, काला धागा नजर ना आना शुरू हो गया। रसूलुल्लाह को खबर मिली, मुस्कुराना शुरू हो गए। कहा इससे मुराद फजर के 2 धागे हैं, एक फजर की सफेदी है और एक रात की स्याही है। कुरान पाक को भी अगर कोई शख्स बराह रास्त ये दावा करे कि मैं समझ सकता हूं रसूलुल्लाह के बगैर, सिर्फ कुरान काफी है, सिर्फ कुरान काफी है, तो रसूलुल्लाह के बगैर मन यअमल सुअन युजदा भी, हजरत अबू बकर का वाकया है। अल्लाह के रसूल, ये कैसी आयत उतर आई कि जो बंदा बुरा अमल करेगा उसको उसका बदला मिलेगा? ये बड़ी सख्त आयत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराना शुरू हो गया। अबू बकर अलस्ता तहज़न अलस्ता तमरज़, क्या तू बीमार नहीं होता? क्या तुझे गम नहीं आता? और बंदा मोमिन का तो एक एक गुना झड़ना शुरू हो जाता है। अगर कांटे के बराबर भी, सुई के बराबर भी उसको कोई चीज दिल के अंदर भी चुभन महसूस हो ना किसी चीज की, उससे भी गुनाह माफ हो जाते हैं। अबू बकर, गुनाहों मुसलमानों के माफ होते हैं इस्तगफार से भी और बीमारियों के आ जाने से। मेरे भाइयों, ये बात तो है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हुज्जत है, दीन है। उलमा बैठे हैं, हदीस जिब्रील बयान करके अपनी आखिरी बात को करूंगा। आप सब ने हदीस जिब्रील सुनी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, साहबा उसको नहीं थे पहचानते, तो उन्होंने समझा मुसाफिर है, लेकिन कपड़ों से सफर के आसार नहीं थे मिल रहे। खैर वो एक अजाबतों की दास्तां है, पूरी की पूरी हदीस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके पूछने लगा, ईमान क्या है, इहसान क्या है, इस्लाम क्या है? अब रसूलुल्लाह से सवाल पूछ रहा है। सवाल पूछने का मतलब ये है कि मुझे जवाब नहीं आता, लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते हैं तो कहता सदकता, आपने सच फरमाया, जैसे जवाब पहले से आता। पहले सवाल कर रहा है कि जैसे जवाब नहीं आता, लेकिन जब रसूलुल्लाह जवाब देते हैं तो आगे से तस्दीक करता है जैसे पहले से पता है। साहबा हैरान रह गए, ये क्या मामला है? फिर वो जो नबी करीम के सामने बैठे, इस हदीस के ऊपर हजरत हाफिज शरीफ हाफिज़हुल्लाह और जो हदीस के शारिहीन हैं बड़े बड़े लंबे तवील लेक्चर देते हैं। मैं सिर्फ मुख्तसर जो एक नुक्ता यहाँ से निकलता आपके सामने रखना चाहूँगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब का भी नुक्ता है, एहतराम का भी है, उनके सामने बैठे कैसे, ये सारी बातें हैं इस हदीस में। लेकिन जब वो चले गए तो साहबा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा
جانتے ہو کون تھا؟ اللہ کے رسول نہیں، آسمان سے جبریل امین آئے تھے، آسمان سے جبریل امین آئے تھے، تمہیں تمہارا دین سکھا کے گئے ہیں۔ میرے بھائیو یہ جو جملہ ہے آپ کے اور میرے منہج کی اساس ہے، تمہیں تمہارا دین سکھا کے گئے ہیں، تمہیں تمہارا دین سکھا کے گئے۔ کیا دین سکھا کے گئے ہیں میرے بھائیو؟ دین یہ سکھا کے گئے ہیں، جبریل امین آئے تھے نا، رسول اللہ اعلان کرتے آسمان سے جبریل آئے ہیں، آپ سے چند گفتگو کریں گے، آپ ان کی گفتگو سماعت فرما لیں، حدیث تقریری بھی بن سکتی ہے، لیکن دین یہ سکھا کے گئے ہیں۔ جبریل کو سوالوں کے جواب بھی آتے تھے، لیکن کن کی زبان سے ادا کروائے؟ رسول اللہ کی زبان سے ادا کروائے، اور دین یہ سمجھا کے گئے جب تک رسول اللہ کی زبان سے کوئی کلمہ ادا نہ ہو وہ اس وقت تک دین نہیں بن سکتا۔ دین صرف وہ ہے میرے بھائیو، دین یہ ہے، ایمانداری سے بتاؤ، علماء بیٹھے ہیں، ایک بندہ پورا سال روزہ رکھتا ہے، پورا سال حضرت حافظ صاحب بیٹھے ہیں، پورا سال روزہ رکھنا شروع ہو جاتا ہے، پہلا، دوسرا، تیسرا، 3 صحابہ کی حدیث بھی ہے لیکن وقت تھوڑا ہے، ایک بندہ پورا سال روزے رکھتا ہے، روزہ اسلام میں ہے کہ نہیں؟ روزہ اجر و ثواب ہے کہ نہیں؟ روزے کی فضائل ہیں کہ نہیں؟ اگر ایک بندہ پورے سال رکھتا ہے بتائیے اس کو اجر و ثواب ملے گا کہ گناہ ملے گا؟ سبحان اللہ، اللہ کا شکر ہے علم عام ہو گیا، آپ کو پتا ہے اس کو گناہ ملے گا۔ پورے سال کے روزے رکھنا دین اور شریعت میں جائز نہیں ہے، جس کی اصل دین میں موجود ہے وہ تو جائز نہیں ہے، اور جس کی اصل دین میں نہیں ہے وہ ہم مناتے پھریں، کوئی فرق نہ آئے، نہ ایمان جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متبادل کیا کہا؟ پورا سال اگر تو روزہ رکھے گا تو وہ قبول نہیں ہے، اگر مہینے میں کتنے رکھے گا؟ 3۔ سبحان اللہ، اللہ کا شکر ہے آپ کو پتہ ہے، اگر مہینے میں 3 رکھے گا، صرف 3 ایام 20 کے 3 روزے رکھے گا، ایک طرف پورا سال روزہ رکھ لے، پورا سال اجر و ثواب نہیں ملے گا، ایک طرف صرف 3 روزے رکھ لے، پورے سال کا اجر و ثواب ملے گا۔ فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ ان 3 کے اوپر مہر نبوت موجود ہے، ان سارے سال کے روزوں کے اوپر مہر نبوت موجود ہے۔ میرے بھائیوں، لیکن ایک بات اسی تناظر میں یہ کہہ کے اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ ہم کہنے کو اہل حدیث ہیں، ہم اہل حدیث ہیں، ہم نبی کی ذات کو مانتے ہیں، ہم نبی کی بات کو مانتے ہیں، یہ اعزاز کی بات ہے، یہ فخر کی بات ہے، میں بھی یہ بات کہتا ہوں، لیکن ہمارے عقیدے میں ایک کمزوری پیدا ہو چکی ہے۔ وہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بنی اسرائیل کے انبیاء ان کے سیاسی وارث ہوا کرتے تھے، ایک نبی جاتا تھا، سیاست کا لیڈر بھی، وارث بھی، نبی ہوا کرتا تھا۔ میری امت میں نبی تو نہیں آئیں گے، لیکن میری امت کے اندر علماء آئیں گے جو کس کے وارث ہوں گے؟ نبی کے وارث ہوں گے۔ کس کے وارث ہوں گے؟ میرے بھائیو، عجیب معاشرے کے اندر سیکولرزم کا، کیپٹلزم کی یہ لگار ہے۔ ہم منبر رسول کے اوپر بیٹھ کے علماء سیاست کی بات کریں، کہا جاتا ہے مولوی مسجد میں سیاست کر رہا ہے، مولوی مسجد میں سیاست کر رہا ہے، مولوی مسجد میں سیاست کر رہا ہے۔ سیاست کس کو کرنی چاہیے؟ چور کو کرنی چاہیے، لٹیرے کو کرنی چاہیے، وڈیرے کو کرنی چاہیے، جگیردار کو کرنی چاہیے۔ یہ کہاں کا فلسفہ ہے؟ اور کبھی غور کیا ہے ایک مسجد کا عام مولوی بھی ہو، وہ سارے نمازیوں کے کہاں کھڑا ہوتا ہے؟ آگے کھڑا ہوتا ہے۔ علماء رہنما بننے کے لیے آئے، رہبر بننے کے لیے آئے، پیشوا بننے کے لیے آئے۔ آج ہم نے علماء کو رسول اللہ کے سیاست کا وارث نہیں سمجھا، بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ اہل حدیث ہونے کے باوجود ہم نے رسول اللہ کو صرف مسجد کا امام تو مانا ہے، بازار کا امام نہیں مانا، مسجد کا امام تو مانا ہے، ریاست کا امام نہیں مانا، مسجد کا امام تو مانا ہے، عدالت و سیاست کا امام نہیں مانا، تو یہ بات حق ہے اور جائز ہے۔ رسول اللہ مسجد کے تو امام ہیں، لیکن سیاست میں میرا امام نواز شریف ہوگا۔ رسول اللہ مسجد کے تو امام ہے، سیاست میں میرا امام عمران خان ہوگا۔
रसूलुल्लाह मस्जिद के तो इमाम है, सियासत में इमाम दरदारी होगा। ये अहले हदीसियत है, ये मनहज है। अगर रसूलुल्लाह मस्जिद के मुसल्ले के इमाम है और अगर मुसल्ले और मिंबर के वारिस उलमा है, तो क्या रियासत रसूल और तख्ते रसूल के वारिस उलमा नहीं है? जिस तरह मिंबर रसूल का वारिस आलम है, इसी तरह तख्ते रसूल का भी वारिस आलम है। और इस बात को खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर को मुसल्ला इमामत के ऊपर खड़े करके और रियासत के इमाम के तौर पर नामजद करके साबित कर दिया। रसूलुल्लाह ने हजरत अबू बकर को क्या सिर्फ मुसल्ले का इमाम बनाया था कि रियासत का इमाम भी बनाया, सियासत का इमाम भी बनाया। उमर को, उस्मान को, अली को, जब तक खुलफा बादशाह, आपने मुगलों के बारे में बड़ी बातें सुनी है। आपको ये जाहिर है बरसगीर का एक माहौल है, मुगल बादशाहों के खिलाफ यहाँ पे आपको ज्यादा लिटरेचर मिलेगा, लेकिन सही असनाद से ये बात साबित है, जैसे भी थे, जो भी थे, उनकी वकालत करना मकसूद नहीं है। लेकिन जब जुम्मे का खुतबा आता था, खुद खुतबा दिया करते थे। जब फजर की अजान होती थी, खुद नमाजों को पढ़ाया करते थे। मुसलमान उस वक्त तक गालिब रहे जब उनके हुक्मरानों में जुम्मा पढ़ाने की सलाहियत, जब उनके हुक्मरानों में नमाजें पढ़ाने की सलाहियत बाकी रही। आज खास तौर पे पंजाब के अंदर अजीब मुगालता डाल दिया गया। पंजाब के नौजवान मिंबर रसूल के ऊपर जी चोर नहीं खड़ा होना चाहिए। ईमानदारी से बताओ, तुम्हारी मस्जिद के अंदर कोई करप्ट मौलवी हो, खुदा न खास्ता शराबी हो, दानी हो, बर्दाश्त करते हो? नहीं। अल्लाह का शुक्र है मिंबर सबसे ज्यादा आज भी पाक हैं कि ये रसूलुल्लाह का मिंबर है। यहाँ पे शराबी नहीं होना चाहिए, यहाँ पे जानी नहीं होना चाहिए। लेकिन जो तख्ते रसूल है उसके ऊपर शराबी भी हो, जानी भी हो, बदकार भी हो, वोट फिर उसी का, नोट फिर उसी के लिए, सपोर्ट फिर उसी के लिए। ये क्या फलसफा है? ओ खुदारा, तहरीक दिफा इस्लाम व पाकिस्तान को बनाने का मकसद किसी जमात को तोड़ना नहीं है। और अभी उन्होंने मेरा जमाती ओहदा भी बयान किया, किसी जमात के खिलाफ नहीं बनी, बल्कि ये जमात के अंदर अफराद को लाने के लिए बनी है। आज जमातों के साथ कितने अफराद मुंसलिक हैं? जरा दर्द दिल से सोच के बताओ। सबसे बड़ी जमात भी है, उनके साथ कितने लोग हैं? हमारा दुख की बात है, लेकिन कहना पड़ती है जगाने के लिए। पूरे पाकिस्तान के अंदर एक हल्का ऐसा नहीं है, इंतहाबी हल्का, जहां से आप अपनी कुव्वत बादू के तहत इलेक्शन जीत सके, नहीं है। इस्लाम पसंदों की बात क्या करूं? इस्लाम पसंदों ने बाद में तो केपीके के अंदर अपने हल्के बना लिए। आज पंजाब की सियासत देख ले, एक हल्का तो बड़ी दूर की बात है, एक यूनियन काउंसिल का आप चेयरमैन नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि मैं नून लीग में हूं, क्योंकि मैं पीटीआई में हूं, क्योंकि मैं पीपल पार्टी में हूं। मुल्क के अंदर इस्लाम पसंदों की तादाद तो बहुत ज्यादा, तुम्हारी तादाद भी करोड़ों में है, करोड़ों में हो। लेकिन हसीयत क्या है? हसीयत ये है कि पूरे पाकिस्तान में जी एक भी इंतहाबी हल्का नहीं है। ये कैसे तब्दीली आएगी? ये तब्दीली ऐसे आएगी कि जमात के साथ वाबस्ता हो जाइए, जमात के अंदर आइए। तहरीके दिफा इस्लाम व पाकिस्तान का मकसद जमात को अफराद की सप्लाई करना है। बड़ी बड़ी जमातें हैं, कुल तादाद आपके सामने। जमातुद दावा ने तहरीके अल्लाह अकबर के तहत मुल्क से इलेक्शन लड़ा था। ट्रेनिंग नहीं थी, तरबियत नहीं है, पूरे मुल्क से 1,17,000 वोट मिला। ये हमारी हैसियत है। आपने अगर अभी भी नहीं जागना, अगर आपने अभी भी आंखें नहीं खोलनी, तो फिर ट्रांसजेंडर एक्ट पास होने दीजिए। ट्रांसजेंडर एक्ट पास हुआ, आपके पास अगर असेंबली में खुदा की कसम एक सीट ना भी हो, सिर्फ आप लोग मेरा साथ दे दें, सिर्फ आप जितने आज बैठे हुए हैं, अल्लाह की कदम बढ़ाओ, कदम बढ़ाओ, अगर आप हमारा साथ दे दे तो हम स्ट्रीट पावर के जरिए, सिर्फ अल्लामा शहीद की बात आपको याद है? उस वक्त शरीयत बिल जिसके अंदर एक खास एंगल को ट्विस्ट करके नाफिज करने की बात हुई थी, तो अल्लामा शहीद ने आप लोगों को बेदार करके एक बात कही थी, ज़ियाउल हक को चैलेंज करके, कि जाओ मेरे होते हुए इस बिल को मंजूर करके दिखा दो। असेंबली में एक सीट मौजूद नहीं थी, लेकिन किसी को जुर्रत नहीं दी हुई कि उस बिल को मंजूर कर ले। आज ट्रांसजेंडर एक्ट अयाज सादक पेश कर रहा, शीरी मदारी उसकी स्पोक्समैन और नवीद कमर उसको पेश करने वाला। हम जिन्स परस्ती के फरोग के लिए बिल पेश हो चुका। ईमानदारी से बताओ,
آپ حضرت حافظ صاحب سے بعد میں پوچھ لینا، آپ اس جرم میں شامل ہیں؟ اگر کسی نے نون لیگ کو ووٹ دیا، کسی نے پی ٹی آئی کو دیا، کسی نے زرداری کو دیا ہوا ہے، تو وہ یہ ٹرانسجینڈر بل جو منظور خلاف شریعت ہوا ہے وہ اس گناہ میں شامل ہے، کیونکہ اس نے سپورٹ کیا ہے، اس نے ووٹ دیا ہے، اس نے نوٹ دیا ہے۔ اس کا ایک ہی حل ہے، اپنا پریشر گروپ بنا لو، اپنی افرادی قوت مجتمع کر لو، بکھرے ہوئے قطرے ہو تو مل جاؤ کہ دریا نظر آئے، ذرے ہو تو مل جاؤ کہ صحرا نظر آئے۔ یہ زمین جب تلک نہ لیں گے ہم، اس سے اگتے رہیں گے یوں ہی غم۔ یہ بات یاد رکھنا، روٹی کپڑا مکان ہم دیں گے، اہل محنت کو شان ہم دیں گے، اس ہزا کو مٹائیں گے ہم ہی، فصل گل لے کے آئیں گے ہم ہی۔ لیکن آپ لوگوں کے ساتھ سے، آپ لوگوں کی اگر میرے ساتھ مل جائے، عوام ساری کی ساری اگر دین پسندوں اسلام پسندوں کے ساتھ مل جائے، تو اللہ کے فضل سے کسی کو جرت نہیں ہے ٹرانسجنڈر ایکٹ منظور کرے۔ ہم آپ کو عنقریب ٹرانسجنڈر ایکٹ کے خلاف احتجاج کی کال دینے والے ہیں، آپ اس احتجاج میں شریک ہوں گے؟ دفاع شعائر اللہ کی احتجاج میں شریک ہوں گے؟ دفاع حرمین شریفین کے لیے شریک ہوں گے؟ دفاع ختم نبوت کے لیے شریک ہوں گے؟ حرمت رسول کی جنگ لڑنا پڑی لڑیں گے انشاءاللہ، پھر خون دل دے کے نکھاریں گے روح برگ گلاب۔ ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔